कहते हैं कि आपके दोस्तों को देखकर लोग आपके किरदार का अंदाजा लगाते हैं, लेकिन मैं कहता हूं कि लोग आपके दुश्मन देखकर आपकी ताकत का अंदाजा लगा लेते हैं कि आप कितने ताकतवर हैं। एक अकेला इमरान अहमद खान नियाजी और दुश्मन पाकिस्तानी जर्नैल, पाकिस्तानी हुकूमत, जज, वकील, ब्यूरोक्रेसी, आधी अवाम, अमेरिका, इजराइल, तमाम अरब हुक्मरान वगैरह वगैरह वगैरह। तो सोचो वो कितना ताकतवर इंसान है। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाजी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 27 फरवरी 2026 है। दिन है बहुत प्यारा, जुमे का। सुबह वाले वीलॉग में मैंने आपको जुमे की मुबारक दी थी। अल्लाह पाक इस जुमे के सदके आपके भड़ोले गले से भरे रखे, आप लोगों के रोजे, आप लोगों की इबादतें, आप लोगों के रात जगे कबूल फरमाए। कुछ ताज़ा तरीन खबरें आपके सामने रखनी है और एक वीलॉग रखना है, लेकिन सबसे पहले छोटी सा रिपोर्ट कार्ड आपके सामने पेश करना है। आप लोग जो डोनेट कर रहे हैं वो बिल्कुल मुतल्लका बंदों तक पहुंच रहा है, और मैं आपको दिखा नहीं सकता वो जो है ना मुस्कुराहट, वो इत्मीनान, आंखों की वो चमक, वो मैं आपको दिखा नहीं पा रहा। बहरहाल अल्लाह आपका सारा कुछ जो है वो कबूल करे। सूरह बकर के मुताबिक आप अल्लाह पाक को कर्ज दे रहे हैं, और अगर इसमें 1 रुपए का भी ऊपर नीचे हुआ, किसी सही जगह पे नहीं लगा, तो मैं उसकी मुकम्मल जिम्मेदारी लेता हूं। एक दिन सारे इकट्ठे होंगे इंशाल्लाह और आप देख लेंगे। सबसे पहली जो खबर है वो खबर ये है कि पाकिस्तान पे एक गासिब निजाम जो है वो नाफिज है। तो क्या जरूरी है कि हम इस गासिब निजाम के हर काम की जो है वो हमायत करें, हर काम की तारीफ करें? जरूरी नहीं है कि हम इस गासिब और कब्जा ग्रुप के हर फैसले की जो है वो पैरवी करें, क्योंकि जो एक्चुअल मैंडेट है वो इमरान खान का है। लोगों ने फैसले करने का इख्तियार इमरान खान को दिया था। तो अगर इमरान खान आते हैं और वो फैसले करते हैं, जंग का फैसलो, अमन का फैसलो, तो पूरी कौम को मंजूर होगा। इससे पहले कि आगे बढ़ें, आप लोगों से वही दरखास्त है कि पहली दफा चैनल पे आए हैं, बैठक में आए हैं, चौपाल पे आए हैं, तो इस बैठक को, इस चौपाल को सब्सक्राइब करें। अगर आप इस बैठक के मुस्तकिल रुकन हैं तो इसको लाइक कर दें, अपने दोस्तों यारों के साथ शेयर करें, और दूसरा ये कि पूरी वीडियो देखने की कोशिश करें। अगली खबर जो आपके सामने रखनी है, सोशल मीडिया पे एक बड़ा वाहियात किस्म का गाना जो है वो चल रहा है, जिसमें अफगानियों को तंदूर वाले कहा गया है और उनकी बड़ी जो है ना तौहीन की गई है। तौहीन दुश्मन की भी नहीं होनी चाहिए और ज़र्फ वाला दुश्मन होना चाहिए, लेकिन वो, और मैं हैरान हूं कि नवाज शरीफ की जो दूसरी कुड़ी है, वो इसाक डार की जो बहू है, उसने भी मेरा ख्याल है आपको योदा शोदा लेना है, वो भी ट्वीटें मार रही है, और जो है ना वो जरदारी वाली वो तो करती रहती है, पर वो ट्वीटें शूटें मार रहे हैं और बेइज्जती कर रहे हैं। आप जंग करें, आप उनको एटम बम मारें, आप उन पे F-16 से आग बरसाएं, आप JF थंडर, आप सारे अफगानियों को जिंदा जला दें, लेकिन इतनी बेइज्जती करना और जो है ना वो तंदूर वाला कहना मुझे अच्छा नहीं लगा। बाकी आपकी मर्जी है। उसके बाद GST अगर पूरा जमा किया जाए तो वो 110 खरब जो है ना वो हो सकता है इकट्ठा, लेकिन FBR इकट्ठा कर रहा है 16 खरब। ये सिंध हुकूमत ने शिकायत की है वफाकी हुकूमत को। तू समझा? नहीं, तू नहीं समझा। सिंध हुकूमत कहती है कि हमें दें, हम 110 खरब इकट्ठा करें। FBR कर रही है 18 खरब इकट्ठा, हम 36 खरब जो है ना वो कर देंगे। और गुंजाइश कितनी है? 110 खरब की। अवाम के कपड़े उतारने में, खून निकालने में, ये सारे एक हैं।
वर्दी पोश हों, वेस्ट कोट पोश हों, सूट पोश हों, जो भी हों, सारे एक हैं कि जी अभी थोड़ा FBI, क्योंकि मैंने आपको बताया ना FBI ने शाम को दफ्तर खोले होते हैं, FBI वहां खली वली करती है। सिंध हुकूमत की जो है ना वो रालें टपक रही हैं, वो कह रही हैं हमें ठेका दें, जो हम जो है ना 110 खरब की गुंजाइश है तो 50 खरब तो निकाल ही लेंगे। ठीक हो गया जी। उसके बाद अगली खबर सुने, 10 रुपए का सिक्का जारी करने का फैसला किया गया है। 10 रुपए का नोट नहीं होगा और सिक्का होगा, और बचत होगी 40 से 50 अरब की। यहां इनको बचते नजर आती हैं। यहां वो 11 अरब का उसने जहाज ले लिया, कितनी बचत हुई? 20 अरब का वो जहाज आ गया मिलिट्री एविएशन का, वो कितनी बचत हुई? यहां लोगों को तकलीफ देने के लिए 10 रुपए का सिक्का, आपको पता है पहले ये सिक्का बनाते हैं उसके बाद खत्म करते हैं। 5 रुपए का सिक्का, 2 रुपए का सिक्का, 1 रुपए का सिक्का, निकल गए सारे, इत्तेफाक फाउंड्री में पिघला लिए। अब 10 रुपए के साथ यही हाल कर रहे हैं कि 10 रुपए का सिक्का इशू करेंगे, फिर कुछ अर्से बाद लोग रखेंगे ही नहीं, वो खत्म हो जाएगा। तो कह रहे हैं जी 40 या 50 अरब की इससे बचत होगी। ठीक हो गया जी। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है, अभी जहाज का जिक्र हुआ 10 अरब का, इधर से कह रहे हैं बचत होगी। वुज़रा और ब्यूरोक्रेसी के लिए 1 अरब 14 करोड़ की गाड़ियां, 1 अरब 14 करोड़ की गाड़ियां, 108, उसमें मरियम औरंगजेब के लिए भी गाड़ी है और आर्मड गाड़ी है, अज़मा बुखारी के लिए भी है। 1 अरब 14 करोड़। जनरल साहब अल्लाह पूछे तो आको, अल्लाह पूछे, ये सारा तुसा कीता है। ये तो काउंसलर नहीं बन सकती थी, ये तो मेयर शराफत से हारी है। वो डड्डू चार्जर तो वैसे भी खुसूसी सीट पे है, जो वो दूसरी झूठों की मशीन वो भी जो है ना उस पे है, खुसूसी सीट पे है। लेकिन जो इनकी सरदारनी है फुलन देवी, वो मेयर शराफत से हार गई थी। बहरहाल अब ये जो है ना गाड़ियां आ रही हैं 1 अरब और 14 करोड़ की, 108 गाड़ियां जहाज के बाद। ठीक हो गया जी। उसके बाद 17 मुआहदे हुए हैं नरेंद्र मोदी और बेंजामिन नेतन्याहू की। दोनों रामी हैं, पूरी दुनिया के सबसे बड़े रामी, गैंगस्टर, क्रिमिनल, मर्डरर, ये साले, ये जो है ना जाहिर है इन्होंने 17 जो है ना वो आपस में मुआहदे किए हैं। बंद कमरों में इन्होंने क्या किया होगा, कौन कौन सी बातें की होगी, क्योंकि जो रामी नेतन्याहू है वो कह चुका है कि हम शिया जो इंतहा पसंद हैं और जो सुन्नी इंतहा पसंद हैं इनको खत्म करेंगे। तुम्हारे बाप का राज है ना, या तुम्हारी माँ का राज है यहूदन का, और जो नील से लेकर और जो है ना वो फुरात तक, इसके दरमियान जो भी इलाका है वो इजराइल का है। और ये कह रहा है बेंजामिन नेतन्याहू कि जी हम हिंदुस्तान से हबशा तक जो है वो इत्तेहाद बनाएंगे। नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मदर इंडिया, यानी इंडिया जो है ना मदर इंडिया बिच है, ये बिच है, और वो फादर जो है ना कंट्री है, वो फादरलैंड है। बेंजामिन नेतन्याहू इन्हीं का फादर होगा, क्योंकि ये गाय को मां मानते हैं और बैल को बाप नहीं मानते। ये बैल के साथ ज्यादती है, गां मां है, बैल प्यो को नहीं। तो अब उधर कहा है, खुद मोदी ने कहा है कि हम जो है ना वो मदरलैंड है, बिच है, और ये जो है ना ये जो है इजराइल, ये जो है ना वो फादरलैंड है। बहरहाल होगा इनका जी। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि अमेरिका पहली दफा त्यारे जो है ना वो तैनात करेगा, त्यारे जो है ना वो खड़े करेगा इजराइल में, क्योंकि ईरान का जो है वो खतरा है कि ईरान वहां पे मिसाइल मारेगा। ये पहली दफा रूनुमाई होगी। F-22 त्यारे हैं, F-22, ये इजराइल में जो है वो तैनात होंगे। ये जिस तरह हिस्ट्री का सबक होता है हमारा, तो आज आपके सामने एक दिलचस्प वाकया रखना है कि ये जो है जोर जबरदस्ती जो इस्लाम घुसाया गया अपने पड़ोस में, ये हमारी स्ट्रेटेजिक डेप्थ थी
इनको नसीरुल्लाह बाबर लाए थे, बेनज़ीर लाई थी, ये मदरसा हकानिया से निकले तालिबान, फिर जनरल फैज, इमरान खान, सारा कुछ। वली खान और आज का पाकिस्तान। वली खान इंतहा के मुस्तकबिल शनास थे। मुस्तकबिल, ये एनिमल वली के दादा थे, बाचा खान के बेटे थे। ज़ईफ हुए, बीमार रहने लगे। एक मर्तबा मौलाना फजल रहमान मिजाज पुरसी के लिए गए तो वली बाबा ने औभगत की, लड़कों को दौड़ाया कि मौलाना साहब की मेहमानदारी में कोई कमी कोताही ना आए। फिर मौलाना से गुफ्तगू करने लगे। मौलाना से पूछा कि बेटा ये बताओ कि ये जो अफगानिस्तान में जंग हुई, ये काफिर, कुफ्र और इस्लाम की लड़ाई थी या रूस और अमेरिका की? तब तक तो बात सारी खुल चुकी थी। मौलाना बोले कि बाबा ये तो अमेरिका और रूस की लड़ाई थी। अगला सवाल किया कि रूसी कितने मरे इस जंग में? मौलाना ने कहा इतने। और अमरीकी कितने मरे? वो तो बाबा कोई नहीं मरा। अमरीकियों की तरफ से कौन मरा? ज्यादातर। फिर सवाल हुआ कि अमरीकियों की तरफ से कौन मरा? ज्यादातर कबायली पश्तून और बाकी पाकिस्तान के लोग। तब वली खान ने कहा कि बेटा यही बात जब हम आपके वालिद मुफ्ती महमूद को समझाते थे कि मुफ्ती साहब ये जहाद नहीं फसाद है, तो हम पे ये फतवे लगते थे। हमने मुफ्ती साहब को यह भी अर्ज की थी कि मुफ्ती साहब इस खित्ते के लोग पैदाइशी मुसलमान हैं, इनके अंदर जोर जबरदस्ती मजीद इस्लाम न घुसाएं, ये इजाफी इस्लाम इनके अंदर खराब हो जाएगा और उस खराब इस्लाम को निकालने के लिए उससे ज्यादा खून खराबा करना पड़ेगा। तो बात यह है कि ये वो इजाफी इस्लाम है जो अंदर जाके खराब हो चुका है। सूरत हाल आप देख रहे हैं, यानी हमारे पाकिस्तानी जर्नैलों के हाथ में है, कभी कुफर की, अब फिर जरबुल हक नया नाम आ गया और मुश्किल मुश्किल नाम, हलवतुल रवाजिया और फितनतुल ख्वारिज, फितनतुल हिंदुस्तान एंड सो तो ये नाम आ गया। तो ये चलता रहता है, ये इनका जो है ना वो आपस में जब मर्जी हो। ये मैंने आपको कई दफा कहा है। अब ये जो फैसला हुआ है, जो फैसला हुआ होगा अफगानिस्तान में जंग का, कहां फैसला हुआ होगा? इस्लामाबाद में या ज्यादा पिंडी में, बंद कमरे, काजू बादाम, मेवे, रूह अफ़ज़ा, हर चीज आगे पड़ी होगी, फैसले हो गए खुद बंकरों में। अब उसका बैकलैश आएगा, इधर पुख्तून उधर पुख्तून, रिश्तेदार, ससुराल इधर मेके उधर ससुराल इधर। ये वली खान वाली बात। अब कौन मरेगा दोनों तरफ से? हमारे फौजी, वो कौन है? नारे तकबीर अल्लाह अकबर, नारे तकबीर अल्लाह अकबर, शहीद। आज ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने आयत ट्वीट की, इधर से अताउल्लाह तारड़ ने आयत ट्वीट की। पता नहीं वो दो आयतें आपस में टकराई तो क्या हुआ, मुझे नहीं पता, लेकिन आयत ये हाल है। इधर पॉलिसियां बनाई, अब सामना कौन करेंगे? पठान करेंगे। पठान नहीं करेंगे तो चले वो पिंडी पहुंच जाएंगे, पिंडी वाले करेंगे, लाहौर वाले करेंगे, खुदा न खास्ता डेरे वाले करेंगे। ये खलीवली मुशर्रफ नहीं खलीवली करके गया, जिया खलीवली, जनरल अख्तर अब्दुल रहमान, जनरल आसिम मुनीर खलीवली। जनरल आसिम मुनीर को तो अब ट्रॉफी चाहिए, यानी जंग पे जंग, अब उनको ट्रॉफी चाहिए। यानी वो उनको एक ऐसा हमसाया चाहिए जिसको वो जब चाहें जो है ना वो दो लितर मारें, फिजाइया उड़े, शानदार फिजाइया भी अब इनके अंडर है। अब चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा ही उन्होंने खत्म कर दिया है, जो सरबराह था फौज का, जो कोई इनको माड़ी मोटी कहता रहता था कि बंदे बनो, अब वो ओहदा ही खत्म हो गया। अब चीफ साहब सरबराह हैं, चलो जी जहाजा को चलो मारो ते, चलो फलां ब्रिगेड तबाह, एक दिन में ये काबुल पे कब्जा कर लेंगे। उनके पास क्या है, कर लेंगे ये कब्जा।
مسئلہ قبضہ کرنا نہیں ہے، قبضہ برقرار رکھنا ہے، یہ مسئلہ ہے۔ ایک دن میں یہ کابل میں قبضہ کر لیں، کندھار پہ کر لیں، غزنی پہ کر لیں، ننگرہار پہ کر لیں، پکتیا پہ کر لیں، ان کے پاس جتنی جدید ٹیکنالوجی ہے کر لیں جا کے قبضہ، پھر وہاں بیٹھنا پڑے گا، پھر جو ہے نا۔ تو یہ جنرل عاصم منیر صاحب کو ٹرافی چاہیے، ٹرافی، ہر کسی سے لڑائی، یعنی کوئی ایسا شخص دیکھا ہے؟ ہر کسی سے، پاکستانیوں سے لڑائی، اکثریت سے، عمران خان سے لڑائی، گھر کا مجھے نہیں پتا گھر کی کیا پوزیشن ہے، افغانستان سے لڑائی، سعودیہ والے منہ نہیں لگا رہے ان سے لڑائی، لڑائی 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 لڑائی۔ اور اگر یہ ایک بندہ نکل جائے مکھن میں سے بال کی طرح، اور اس کا ایڈونچرزم اور اس کے جو ساتھ وہ چیلے چماٹے، جو یار کوئی تو کہہ دے، منہ پہ کہہ دیں کہ سر وٹ از گوئنگ آن، آپ کرنا کیا چاہتے ہیں یہ تو بتائیں، کوئی پوچھ لے، یہ ان چماٹوں میں سے کوئی پوچھ لے، لیکن یہ کدھر پوچھے؟ اسی طرح، اسی لیے تو انہوں نے کاڑا کیا ہے، اس لیے تو فارم 47 دی ہے، یہ کیسے پوچھیں؟ بہرحال اس کے بعد آگے کچھ خبریں آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ خبر یہ ہے کہ جو ہندوستان کا جو ہے وہ ہے عزیز ہے، سوری یہ سید ذیشان عزیز، سوری میں ہندوستان پڑھ رہا تھا، سید ذیشان عزیز۔ اب یہ خبر پڑھیں، پہلے عمران خان کی ملاقاتیں ہوتی تھی، باہر سے لوگوں نے پیغام بھجوائے، غور سے سننا ہے کہ شوکت خانم کا بیٹا کتنا بابرکت ہے۔ باہر سے پیغام لوگوں نے بھجوائے، چغلیاں، محمود نیازی اس طرح کر رہا ہے، گنڈا پور اس طرح کر رہا ہے، یہ وہ جو پیغام لے جاتے تھے نا خان کے پاس، چٹھی میرے سیاں نو پہنچائیں وے کبوترا، انہوں نے 3 لاکھ روپے سے 10 لاکھ روپے لیا ہے لوگوں سے، مانیں گے؟ پیغام لے کے جاتے تھے عمران کو کہ بتائیں جی وہ ٹھیک کام نہیں، وہ ٹھیک کام۔ 3 لاکھ سے شروع ہوتا تھا پیغام، 10 لاکھ تک لیے لوگوں نے۔ یہ تو یوسف کے بھائی بھی ان سے اچھے تھے، یہ جو پی ٹی، یہ سید ذیشان عزیز نے، میں ہندوستان پڑھ رہا تھا کیونکہ آنکھ کمزور ہے، 3، 4، 10 لاکھ تک انہوں نے انکشاف کیا ہے۔ یہ تو یوسف کے بھائیوں سے بھی گئے گزرے ہیں، وہ اچھے تھے ان سے، پی ٹی آئی کے لیڈروں سے۔ بہرحال شاید آپ کو پہلے پتہ ہو، ایپسٹین فائلز پہ سماعت ہوئی ہے، اس میں ہیلری کلنٹن کو بلایا گیا ہے، ہیلری کلنٹن گئی ہیں، اپنے شوہر کو ڈیفینڈ کیا انہوں نے، لیکن وہاں پہ جو رکن کانگریس ہیں گارشیا، یہ بڑے جو ہے نا وہ انفلوئنسر ہیں، خاصے تگڑے رکن ہیں، انہوں نے وہاں پہ مطالبہ کیا ہے کہ ٹرمپ کو بھی بلایا جائے، جس کا 32,000 دفعہ نام آیا ہے، لانتی بڈھے کھوسٹ کا، اور بل کلنٹن کو بھی بلایا جائے، ان دونوں کو بلایا جائے اور ان سے پوچھا جائے کہ انہوں نے کیا کھلی ولی کیا ہے وہاں پہ جزیرے پہ۔ پاکستان ایپسٹین کا جزیرہ ہے، آپ جانتے ہیں، یہ آئے ہوئے ہیں آج کل، شہباز شریف کو دیکھ لیں، وہ پاکستان دورے پہ آتا ہے، پاکستان، ویسے وہ آذربائیجان، سعودیہ، قطر، لندن، امریکہ لٹکنا، جھوٹے کھاونا، لٹو کے ٹارزن کی طرح جھوٹے کھانا، ادھر سے جھوٹے ادھر سے جھوٹے بندر، تو وہ پاکستان کے دورے پہ آتا ہے، ادھر دیکھتا ہے حالات شالات، پھر نکل جاتا ہے۔ تو جو ہے نا وہ یہ ایپسٹین جزیرہ ہے، یہی کچھ کرتے ہیں، یہی کچھ کرتے ہیں اور نکل جاتے ہیں۔ یہ پاکستان ایک جزیرہ ہے ایپسٹین والا۔ ہاشم معاملہ، یہ ارب پتی ہے جی، اپنی محنت سے اس نے پیسے کمائے ہیں، بیٹی کی شادی ہوئی ہے جوہانسبرگ، بڑا خوبصورت شہر ہے جنوبی افریقہ کا، اس میں ایک امام مسجد ہیں، ان کے ساتھ ہاشم عاملہ کی بیٹی کی شادی ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی، کسی کو نہیں بلایا گیا، کسی کو،
حالانکہ تمام ٹیم افریقہ کی پہنچ جاتی، لیجنڈز، دنیا کے لیجنڈز، لیکن وہ لوہار نہیں ہے، جاتی عمرہ کا نہیں ہے، دلے گجرے والے نہ پوتا نہیں ہے، وہ ظاہر ہے۔ تو یتیموں کے ایک مدرسے کو افطاری دی گئی ہے شادی پہ، اور تمام بچوں کو کپڑے اور تحائف دیے ہاشم آملہ نے بیٹی کی شادی کے۔ مزہ آیا نا سننے پہ؟ مجھے تو بڑا مزہ آیا ہے۔ 70 لاکھ کا لہنگا، اور لاہور گروپ، کمی کموڑا گروپ، بہرحال یہ ہاشم آملہ نے بیٹی کی شادی کی ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے، سب سے پہلے پاکستان، لیکن یہ نعرہ صرف عوام کے لیے ہے جی؟ کیوں؟ سب سے پہلے پاکستان کا آئین کیوں نہیں؟ سب سے پہلے قائد اعظم کا فرمان کیوں نہیں؟ اسرائیل۔ سب سے پہلے آزاد عدلیہ کیوں نہیں؟ یا افریدی، سرفراز ڈوگر۔ سب سے پہلے عوام کا مینڈیٹ کیوں نہیں؟ سب سے پہلے اپنے حلف کی پاسداری کیوں نہیں؟ اور سب سے پہلے اپنا کام صرف چوکی داری کیوں نہیں؟ سوال یہ ہے، اپنا کام چوکی داری پورے ملک نے چاچے مامے۔ مولوی صبح اٹھا سحری کے بعد، رات کو اس نے جلیبیاں بھگو کے رکھی تھی دودھ میں، اور جلیبیاں کافی تگڑی تھی، موٹی تھی، طاہر اشرفی اور موٹی جلیبیاں تھیں۔ اس نے کہا اٹھ کے فوراً بیوی کو کہ جلیبیاں پیش کی جائیں، کیونکہ سحری پھر مولوی آپ کو پتہ ہے۔ تو وہ بیوی گئی اور اداس ہو کر آئی کہ وہ جلیبیاں اور دودھ تو بلی کھا گئی ہے۔ تو مولانا نے لیٹتے ہوئے اور اپنے اوپر چادر ڈالتے ہوئے کہا کہ ہون پھر روزہ بھی بلی رکھے، میں تو نہ رکھنا۔ اب یہ کیوں کہا؟ سوٹے مار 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 کے آخر اب جنگ ہوئی ہے تو پی ٹی آئی حمایت کرے۔ وزیروں کو کہا گیا کہ جی حمایت میں بیان دیں، حمایت میں، کیونکہ انہوں نے طالبان کو کہا کہ آپ نمائندہ حکومت نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ نمائندہ ہیں تو ہم بھی چور ہو۔ انہوں نے کہا ہم رجیم چینج کریں گے، انہوں نے کہا ہم عمران کو آزاد کروا کے عمران کے حوالے کریں گے ملک۔ ہوں روزے ہی بلی رکھے، ٹھیک ہے جی، مارو تسا مارو او مارو، تباہ کر دو افغانستان کو۔ تو جنگ، آپ حالت جنگ میں مان گدا، آپ پہ حملے ہو رہے ہیں، آپ حملے کر رہے ہیں، تو عمران خان کو آزاد کر دیں۔ عمران خان جو کہیں گے قوم کرے گی، لڑکے کریں گے، مانیں گے، کیونکہ آپ نے تو وہ جو ویڈیو جاری کی ہے اس سے آپ کا پتہ چل گیا ہے کہ آپ کتنے پانی میں ہیں۔ آپ کے پاس ریڑھ کھوڑ کے سیر علی بگئی بچنا ہے، کانٹینٹ بنانا تو ان کو آتا نہیں ہے۔ ہوں جو ہے نا وہ حمایت کریں، پھر جس طرح وہ ہندوستان کے ساتھ وہ خود شکریہ ادا کیا، خود ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو ہی شکریہ ادا کی تو نالی سوٹے کاٹ کے تے ڈنڈے مارو۔ اب پھر کہہ رہے ہیں جی کہ حمایت کریں، قوم ایک بن جائے۔ انہیں قوم کو نہیں تو قوم ایک بنانی ہے، سمپل سے جائیں اور عمران خان کو جو ہے نا وہ بری کر دیں، عمران خان کو جو ہے نا وہ بری کر دیں، اور آپ دیکھیں گے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب جاتے ہیں جی ٹیکسلا یونیورسٹی، پہلی دفعہ کھلی گپ شپ ہوئی ہے جین زی سے، موبائل نہیں لیے گئے، حاضریاں نہیں لگائی گئیں، اور سختی نہیں تھی، کھلے سوال، کھلے۔ وہاں پہ انہوں نے پھر رودے کے ساتھ کہا، یا رودے کے ساتھ یا رودے، مجھے ہمیں تو نہیں پتا، انہوں نے کہا جی کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے،
لیکن جو ایک بات لوگوں نے محسوس کی اور اسٹوڈنٹس نے محسوس کی وہ یہ تھی کہ اب وہ انتشاری ٹولہ انتشار وہ کچھ نہیں تھا، تم ہوتے کون ہو. اب جو ہے نا جناب تھا، عمران خان صاحب تھا، عمران خان صاحب تھے، بار بار نام لیا گیا عمران خان. تو یہ تبدیلی جو ہے، یہ جو سینئر رپورٹرز ہیں انہوں نے رپورٹ کی ہے، صحافیوں نے رپورٹ کی ہے کہ ٹیکسلا میں تم ہوتے کون ہو. تو بات ہوئی جی کہ عمران خان صاحب اور جناب عمران خان اور ہمارے لیے سارے محترم ہیں جو ہے نا وہ سیاستدان، یہ وہ کہتے رہتے ہیں، پھر کل پرسوں تو ڈانگا شروع کرتے ہیں. اب پتہ نہیں 10 روزے سے ڈانگا شروع کریں گے یا 12 روزے سے. وہ ایک آیا ہے حمزہ خان پی ایچ ڈی کینیڈا سے، انسانی حقوق پر تھیسز لکھنے، اس کو اٹھا لیا. وہ کینیڈا میں وقت پڑا ہوا ہے. کینیڈا میں جس صحافی نے خان صاحب کی تکے پہ لینڈ کروزر کی تصویر بنائی کہ اس میں خان صاحب ہو سکتے ہیں نہیں ہو سکتے ہیں، شیشے کالے تھے، اس کو گرفتار کر لیا. اس کو لینڈ کروزر کی تصویر بنانے پہ ہو سکتا ہے اس میں عمران خان ہو ہی نہ. بہرحال وہ بھی یعنی سوٹے بات آخر ہماری حمایت کریں تو آپ عوام کی حمایت کریں اور جنرل صاحب کو گھر بھیجیں. مک گیا تیرا شو عاصم، گو عاصم، گو عاصم، یہ ہم نعرے لگاتے تھے ادھر بکلا تحریک میں. اعتزاز احسن، علی احمد کرد، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ میاں منیر کراچی والے، یہ لوگ تھے آگے آگے. مک گیا تیرا شو مشرف، گو مشرف، گو مشرف، یہ نعرہ ہم لگاتے تھے، یہ پکا نعرہ تھا. تو اب جو قوم کا نعرہ ہے، قوم کی آواز کو سنیں، لوگوں کی آواز کو سنیں. مک گیا تیرا شو عاصم، گو عاصم، گو عاصم. پاکستان کو پاکستان کے حال پہ چھوڑ دیں، پاکستان کو پاکستان کے لوگوں کے حوالے کر دیں، پاکستان کو پاکستانی اداروں کے حوالے کر دیں. نہ یہ فوج آپ کی ہے، نہ یہ ملک آپ کا ہے. آپ سے مراد یہ ہے کہ آپ کا وراثی نہیں ہے، وراثی انتقال نہیں ہے. اس کے لوگ اس کو چلا بھی لیں گے، اس کے لوگ اس کا دفاع بھی کر لیں گے. آپ کی جو اوٹ پٹانگ جنگیں ہیں ان سے بھی جان چھوٹے گی. پہلے 60% لوگوں کو غربت کی لکیر سے نیچے ڈالا، لوگوں کے آلو رولے، لوگوں کے کنو رولے، لوگوں کی فصلیں رولی، افغان سرحد بند کی. اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں، افغان سرحد بند ہے، انڈین سرحد کھلی ہے، انڈین سرحد کھلی ہے. فتنۃ الہندوستان الخوارج حلوت الرازیہ اینڈ یہ جو رکھتے ہیں، وہ سرحد کھلی ہے اور زیادہ فائدہ انڈیا کا ہے. افغان سرحد بند ہے جسے پاکستانی رول گئے. اور ادھر فتنۃ الہندوستان سے 70 لاکھ کے لہنگے آ رہے ہیں، پوری شادی آ رہی ہے. کیونکہ مودی کی حکومت ہے پنجاب میں، کوئی مانے یا نہ مانے، بھتیجی کی حکومت ہے، بھائی کی حکومت ہے، بغیر ویزے کے وہ یہاں پہ آتا ہے لاہور میں. جس کو عاصم منیر نے مسلط کیا، 4 5 6 دن جتنا بھی انڈیا کے ساتھ چکر رہا، اس نے ایک ٹویٹ، اس نے مودی کا نام نہیں لیا، نام نہیں لیا اس نے مودی کا، نہ اس نے، نہ اس کی بیٹی نے، نہ اس کے بھائی نے، نام نہیں لیا. وہ تو زرداری کہہ چکا ہے کہ گریٹر پنجاب بنانے کے چکر میں، زرداری نے کہا، میں نے تو نہیں کہا، زرداری نے کہا ہے یہ گریٹر پنجاب بنانا چاہتا ہے، ان کو مسلط کیا گیا. تو سارے مسائل کی جو جڑ ہے، سارے مسائل کی جڑ وہ جنرل عاصم منیر ہے، اور جنرل عاصم منیر کی ضد ہے، جنرل عاصم منیر کی انا ہے. امن و امان تباہ، محسن نقوی، جنرل عاصم منیر، معیشت تباہ،
औरंगजेब आरी, जनरल आसिम मुनीर। क्रिकेट तबाह, क्रिकेट बोर्ड, मोहसिन नकवी, जनरल आसिम मुनीर। पंजाब पूरा तबाह, मुख्यमंत्री जनरल आसिम मुनीर। ये चॉइसेस हैं जनरल आसिम मुनीर की। कोई एक फायदा आसिम मुनीर की जात से। और मैंने बताया कि कोई भी 3 स्टार जो जनरल है वो चीफ बन सकता है, इमरान कोई नहीं बन सकता। आखिर इमरान कोई नहीं बन सकता। चीफ किसी भी लेफ्टिनेंट जनरल को बना दे वो चीफ बन जाएगा। तो मुक गया तेरा शो आसिम, गो आसिम, गो आसिम। अल्लाह पाक आपको आसानी अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मगफरत फरमाए। उनके साथ अदल का नहीं, रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत शुक्रिया।